बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बाजी पलट गई है। भारत बुरी तरह से फंस चुका है। पंजशीर में हमला करने वाले तैयारे पाकिस्तानी नहीं थे, वो हमला तालिबान पर हुआ था, वो हमला ताजिकिस्तान से हुआ था। भारत का इसमें कितना हाथ था? भारत का फारखोर एयर बेस भी बंद होने जा रहा है और भारत के खिलाफ तहकीकात भी होने वाली हैं और भारत से बदला भी लिया जाएगा। और सिर्फ यही नहीं, अर्नब गोस्वामी के चैनल ने पाकिस्तान के खिलाफ गलत खबर चलाने पर दुनिया से माफ़ी भी मांगी है। ईरान भी अपने किए पर शर्मिंदा है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लग रहे हैं कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने पंजशीर में स्ट्राइक्स की हैं। पाकिस्तानी तैयारे भी देखे गए हैं, ड्रोन्स भी देखे गए हैं और यहाँ तक कि पाकिस्तानी कमांडोज ने ग्राउंड पर भी कार्रवाइयाँ की हैं। और सिर्फ भारत ही नहीं, ईरान ने भी कहा, रूस ने भी कहा, और ईरान ने तो ये भी कहा कि पंजशीर पर हमला काबिल कबूल नहीं है और फिर ऊपर से बैरूनी मुदाखलत, इसकी हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे। सवाल ये है कि आप इन्वेस्टिगेशन करने वाले कौन हैं? क्या आप यूनाइटेड नेशन हैं? ईरान के मामले पर हम ज़्यादा नहीं बोलेंगे, लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे कि ये कभी भी पाकिस्तान के सगे नहीं हो सकते। इनके दिलों में जो बुग़्ज़ है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जैसे कई अफ़गानियों के दिलों में है, और इस सब में भारत की बड़ी मेहनत भी है। लेकिन ये सोचना चाहिए कि जब ट्रंप आप पर हमला करने वाला था तो पाकिस्तान खड़ा हो गया। इमरान खान ने न सिर्फ अड्डे देने से इनकार किया बल्कि आपको जंग से बचाया। सऊदी अरब से आपकी सुलह कराने की पूरी कोशिश की, आपसे पाबंदियां हटवाने की भरपूर अपील की इमरान खान ने। कोविड में आपके लिए आवाज़ उठाई, और तो और चीन को आपके करीब लेकर आया। आपके मुल्क में कोई $1 इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं था, वहाँ 400 अरब डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट कराई। लेकिन ना आपका बुग़्ज़ ख़त्म होता है और कहीं ना कहीं आपकी भारत के लिए मोहब्बत जाग उठती है। तो हम आपको एहसान फरामोश कहेंगे। आपका कोई काम नहीं है कि पाकिस्तान ने तालिबान की मदद की है या नहीं की, और इस पर आप इन्वेस्टिगेशन करेंगे। सारी दुनिया के दहशतगर्द तंजीमों को आप असलहा देते हैं, आप उनकी मदद करते हैं। हमने आपको कभी कुछ नहीं कहा। हम आपसे ज़्यादा अहम प्लेयर हैं और हम एटमी ताकत हैं। पाकिस्तानी अवाम ने सोशल मीडिया पर भरपूर एहतजाज किया है ईरान के इस रवैये का, लेकिन पाकिस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से अभी तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई। और अब जो हुआ है उस पर ईरान काफ़ी शर्मिंदा है, वो आपको आगे चलकर बताते हैं। इसके अलावा पंजशीर के गवर्नर ने भी कहा कि पाकिस्तान के हेलीकॉप्टर्स देखे गए हैं, ड्रोन्स देखे गए हैं। अहमद मसूद ने भी कहा कि हमारी लड़ाई तो तालिबान से है ही नहीं, हमारी लड़ाई तो पाकिस्तान से थी। और वो अहमद मसूद खुद फ्रांस भाग गया ताकि सुकून और मज़े की ज़िंदगी गुजार सके, और यहाँ लोगों को कह गया कि घरों से निकलो, लड़ो, मरो। पहले आपको निकलना चाहिए और फिर आपके पीछे लोगों को निकलना चाहिए। इसी तरह अमरुल्लाह साले, जो भगोड़े का लेबल हटाने के लिए शुमाली इत्तेहाद के साए तले छुपकर एक बार फिर हीरो बनने की कोशिश कर रहा था और कह रहा था कि अगर मैं अफगानिस्तान छोड़कर गया तो मेरे सिक्योरिटी गार्ड्स को ऑर्डर है कि वो मुझे गोली मार दें। वो भाग गया, सिक्योरिटी गार्ड्स ने गोली भी नहीं मारी। तो पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे और DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार ने सबको शट अप कॉल दी। BBC को इंटरव्यू देते हुए जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि हमारा कोई लेना देना नहीं है पंजशीर से। पहले जब तालिबान की हुकूमत हम लेकर आए थे तब हमने पंजशीर फतह क्यों नहीं किया? हम तभी हमला कर लेते। अफ़गानिस्तान में जो कुछ हुआ उस सब का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहराया जाता है। हमने तो अफ़गान फोर्सेस को नहीं कहा था कि आपने लड़ना नहीं है, आपने हथियार डालने हैं, आप अपने मुल्क को तालिबान के हवाले कर दें। हमने तो अफ़गान फोर्सेस को ऐसा कुछ नहीं कहा था और ना वो हमारे अंडर थी, वो तो अमेरिका और भारत के कहने पर चलती थी। तो जो कुछ हुआ उसका जिम्मेदार आप अमेरिका और भारत को ठहराएं। तो सवाल किया गया कि आपके खिलाफ ऐसा प्रोपेगेंडा क्यों किया जाता है, तो वो तो ऑब्वियस है कि भारत पाकिस्तान को बदनाम कर कर आइसोलेट करना चाहता है, कि पूरी दुनिया पाकिस्तान को दहशतगर्द समझे, पाकिस्तान से ताल्लुकात ना रखे और भारत के अंदर जो RSS के काले करतूत हैं उन पर कोई आवाज़ ना उठा सके। लेकिन जनरल बाबर इफ्तिखार ने इस सवाल का जो जवाब दिया है वो भी सही है। उन्होंने 2 रीज़न्स दी हैं
کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارت افغانستان والے معاملے میں بالکل irrelevant ہو گیا ہے، تو وہ دنیا کو بتانا چاہتا ہے کہ اس کی ویلیو ہے۔ ساری دنیا سے پاکستان کو کالز آ رہی ہیں، بھارت کو کوئی پوچھ نہیں رہا۔ اور دوسری ریزن یہ ہے کہ بھارت دنیا کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ طالبان تو کچھ بھی نہیں ہے، وہ اتنے کیپیبل ہی نہیں ہے، یہ تو طالبان کی جو کامیابیاں ہیں اصل میں اس کے پیچھے پاکستان ہے، ISI ہے، یہ تو پاکستانی فوج کی فتوحات ہیں، یہ تو ISI کی فتوحات ہیں، طالبان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، تاکہ دنیا دوبارہ طالبان پر حملہ کرنے کا سوچ سکے، طالبان کا خوف نہ بیٹھے دنیا پر۔ یہ دو ریزنز بھی بالکل صحیح ہیں۔ تو ہمارا ایک بار پھر بھارت سے سوال ہے کہ اگر یہ پاکستان کی کامیابی ہے، آپ کو یہاں سے بھگانا، امریکہ کو یہاں سے بھگانا، نیٹو کی 30 ممالک کی فوج کو یہاں سے بھگانا، اگر یہ پاکستان کی کامیابی ہے تو آپ پاکستان کو باپ مانیں۔ آپ امریکہ کو کیوں باپ مانتے ہیں؟ امریکہ کو آپ کیوں پوچھتے ہیں؟ اسے تو ہم نے بھگا دیا ہے آپ کے بقول۔ آپ کے بقول جن کی پاکستان مدد کرتا رہا انہیں دنیا سبق نہیں سکھا سکی، تو آپ کیسے دنیا کو کہتے ہیں کہ پاکستان کو سبق سکھانا چاہیے؟ تو یہ سب کچھ چل رہا تھا، لیکن آج اچانک بازی پلٹ گئی اور ثابت ہو گیا کہ بھارت کی قسمت میں اب صرف ذلت اور رسوائی لکھی ہے۔ آئے روز یہ ذلیل ہوتے ہیں، ان کا میڈیا ایکسپوز ہوتا ہے، لیکن رکتے نہیں ہیں، شرمندہ نہیں ہوتے، پھر پروپیگنڈاز کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ پہلے تو انٹرنیشنل میڈیا نے بھارت کو آڑے ہاتھوں لیا کہ یہ آپ کیا مذاق کر رہے ہیں دنیا کے ساتھ۔ بھارت کا ریپبلک ٹی وی، ارنب گوسوامی جس کا اینکر ہے، باقی چینلز کو تو چھوڑیں، یہ ایک بڑا چینل ہے اور یہ کیا کر رہا ہے؟ ویڈیو گیمز کی فوٹیجز اٹھا کر بتا رہا ہے کہ یہ ثبوت ہیں، یہ ہم آپ کو لائیو کوریج دکھا رہے ہیں کہ کیسے پاکستانی طیارے پنجشیر پر بمباری کر رہے ہیں، اور وہ اصل میں ویڈیو گیم کے کلپس ہیں۔ یعنی سیریسلی آپ نے میڈیا سے، خبروں سے مذاق بنایا ہوا ہے؟ یعنی چلیں غلطی تو ہو جاتی ہے، لیکن جان بوجھ کر جھوٹی خبر بنانا؟ تو آج ریپبلک ٹی وی کو معافی مانگنا پڑی کہ ہم نے تو یہ کلپس ایک افغان ٹی وی چینل سے اٹھائے تھے، حسنی ٹی وی سے، لیکن آپ تو کہہ رہے تھے کہ یہ دیکھیں لائیو کوریج سب سے پہلے آپ کو ریپبلک ٹی وی بتا رہا ہے۔ اور دوسری بات، تحقیقات کس نے کرنی تھی؟ تو پہلے تو یہ ذلیل ہوئے اور پھر بازی اس طرح سے پلٹی کہ طالبان کہہ رہے ہیں کہ یہ طیارے تو ہم پر حملہ کر رہے تھے۔ یعنی طیارے اور ڈرونز ضرور آئے تھے پنجشیر میں، لیکن وہ شمالی اتحاد کو نہیں، ہمیں نشانہ بنا رہے تھے۔ ان کی آخری بڑی کوشش تھی، لیکن اس سب کے باوجود ہم نے پنجشیر کو فتح کر لیا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ طیارے آئے کہاں سے تھے؟ اب آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ امراللہ صالح بار بار تاجکستان کیوں بھاگتا ہے۔ پھر ہم نے کل آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ روسی میڈیا نے بھی بتایا کہ پاکستانی طیاروں نے پنجشیر پر بمباری کی ہے۔ روس تو پاکستان کا اتحادی ہے اور اس کی انٹیلیجنس بھی اتنی تیز ہے، پھر روس کیوں ایسا کہہ رہا تھا؟ اگر کہہ رہا ہے تو پاکستان کی مرضی سے کہہ رہا ہوگا، کوئی اسٹریٹجی ہوگی۔ اب سمجھ آیا کہ روس خود پھنس رہا تھا، کیونکہ روس گارنٹر ہے کہ سنٹرل ایشیا سے طالبان پر کوئی حملہ نہیں ہوگا اور سنٹرل ایشین کنٹریز طالبان کے خلاف استعمال نہیں ہوں گی۔ اب طالبان نے تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے کہ اگر تو یہ تاجکستان نے کیا ہے تو تاجکستان سے بدلہ لیا جائے گا، اور اگر یہ تاجکستان میں موجود بھارتی ایئر بیس یعنی فارخور ایئر بیس سے حملے کیے گئے ہیں تو بھارت سے بدلہ لیا جائے گا۔ اور طالبان نے تاجکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ اس فارخور ایئر بیس کو بند کریں۔ تو بازی پوری طرح سے پلٹ چکی ہے اور پاکستان الحمدللہ ایک بار پھر سرخرو ہو چکا ہے اور بھارت ایک بار پھر اپنی ہی چال میں پھنس گیا ہے۔ جب سے اجیت دوول اور مودی کی جوڑی بنی ہے، بھارت کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے، خود ہی چال چلتے ہیں اور خود ہی اس میں پھنس جاتے ہیں۔ اور جب ایران کو پتہ چلا کہ ایک بار پھر وہ بھارت کی باتوں میں آ گیا، ایک بار پھر اس پروپیگنڈے کا نشانہ بن گیا، اور اس چکر میں اس نے خطے کے ایک اہم ترین ملک، خطے کے ایک اہم پلیئر، ایک ایٹمی طاقت اور اس کے ہمسائے کو ناراض کر دیا ہے، اور صرف ایک نہیں 2 ہمسایوں کو ناراض کر دیا ہے بھارت کے کہنے پر، بھارت کے پروپیگنڈا میں آ کر۔ تو اسے شرمندگی ہوئی اور پھر اس نے دیکھا کہ پاکستانی عوام بھی کس قدر ناراض ہیں ایران سے۔ تو آج ایران نے افغانستان میں طالبان کی نئی حکومت کو تسلیم کرنے کا اشارہ دے دیا ہے۔
नाजरीन, आपकी सब के बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।